बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हाजिर हैं एक नई वीडियो के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 7 जनवरी 2022। तमाम दोस्तों भाइयों साथियों को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है खैरियत से होंगे। ख़ास तौर पे 1,20,000 सरकारी मुलाजमीन जो पाकिस्तान भर में हैं, सूबाई भी और वफाकी भी, जिनकी आने वाले मरदमशुमारी के हवाले से ड्यूटी लगी है और आज से पहला दिन था ट्रेनिंग का। आपके लिए ये मैसेज है कि बड़ा इम्पोर्टेंट जो है ये इवेंट होने के लिए जा रहा है और वफाक के जो हमारे तकरीबन 1200 इनोमिनेटर्स हैं, आपके लिए मैसेज है कि इस्लामाबाद से किसी किस्म की कोशिश होनी चाहिए कि ट्रेनिंग भी भरपूर तरीके से करें ताकि काम के अंदर कोई जो है सारा मुद्दा मेरे ऊपर डलना है कि बाजवा साहब जो है इस्लामाबाद ये सेंसस करवा रहे थे। ये सारी चीज़ें लाइव आने का मकसद लेटेस्ट अपडेट तो कल शेयर कर दी थी आपसे कि अल्हम्दुलिल्लाह प्राइम मिनिस्टर ने जो अपग्रेडेशन थी उसके हवाले से समरी के ऊपर साइन कर दिए हैं। कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे, हमने रिटन लेटर भी लिखा है, नॉमली कमेटी बननी है और उस समरी के अंदर भी लिखा है कि नॉमली कमेटी जो है उसका फैसला आत्मी होगा और जो चीज़ें नहीं होंगी वो फिर प्राइम मिनिस्टर के पास चली जाएंगी। इस हवाले से तमाम मुलाजमीन की तनख्वाहों में तफरीक का जो इशू था उसके हवाले से बिल्कुल अगर दफ्तरी अमूर भी चल रहे हैं तो एक एक चीज़ के ऊपर नज़र है और सिर्फ इंतज़ार हो रहा है। बहुत से साथी कह रहे थे कि जी फौरी तौर पे ये कुछ है। इंशाल्लाह ताला सबसे पहले नोटिफिकेशन हो जाए, हम नोटिफिकेशन को देखेंगे, मुलाजमीन को कुछ ना कुछ रिलीफ मिले, बेशक 4 आने मिले, 8 आने मिले, 100 रुपया मिले, 50 रुपया मिले। इस गवर्नमेंट से बजट से हट के हम कुछ ना कुछ ले रहे हैं और दोबारा से फौरी तौर के ऊपर जो है हमने तनख्वाहों की तफरीक की तरफ जाना है इंशाल्लाह ताला। तमाम डेली वेजेस कॉन्ट्रैक्ट एडहॉक मुलाजमीन के लिए मैसेज है कि आप इस मैसेज को शेयर करें। पाकिस्तान भर के मुलाजमीन जो डेली वेजेस कॉन्ट्रैक्ट हैं, ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ ग्रैंड अलायंस के प्लेटफॉर्म के ज़रिए हम आपको एक दफ़ा फिर से मौका देंगे कि आप मुतहिद हो के अपने मुतालबे के लिए आ सकें। मुतालबा इस दफ़ा आपका पहले भी ठोस था, अभी भी ठोस इस बुनियाद के ऊपर होगा कि हदायत जो हैं इस हवाले से वो जा चुकी हैं। इसमें PM जो है डिसीज के साथ साथ जो डिसेबल कोटे वाले मुलाजमीन थे वो भी आ जाएंगे। TLA मुलाजमीन जितने भी हैं, वापडा के कोई 75 डेज वाले हैं, 89 डेज वाले, जितने पाकिस्तान भर के मुलाजमीन हैं, वफाकी उनके लिए क्लियर कट डायरेक्शंस गई हुई थी। घरों में बैठ के अगर मुलाजमीन ये कहें कि जी LDC को तो चले 11 हो गया, UDC को 14 मिलना चाहिए या 15 या 16, हमने पूरी लड़ाई लड़ी, जो मिल रहा था वो हमने लिया। मुज़ाकरात हमारे उस जगह के ऊपर हो रहे थे कि जब एहतजाज हमें मौखर करना पड़ा, और ऐसी कोई चीज़ नहीं है, एक एक चीज़ पे नज़र है। पहले भी हमने 8 साल के बाद करवाया, अभी भी ये चीज़ इंशाल्लाह ताला मैं ही करवाऊंगा सूबे की एनोलॉजी के ऊपर। जो डिफेंस पेड एम्प्लॉयज़ हैं हमारे, आपकी तादाद जो है 2.5 लाख है। मैं एक दफ़ा फिर से बता दूं कि तकरीबन 2.5 लाख आपकी तादाद है और जो भी साथी जिसकी मुझे कॉल आती है वो यही कहता है कि जी हमारी बड़ी मजबूरी है और ये मामलात हैं। तो इन तमाम मजबूरियों के साथ 25% डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस भी आपकी दुआओं की वजह से मिला, हमें भी और आपको भी। 15% भी एडहॉक रिलीफ अलाउंसेस भी जम हुए, टाइम स्केल भी हुआ। फिल वक्त इसके अंदर थोड़ा सा डिले है, मगर आपसे वादा है कि इंशाल्लाह ताला ये जो अपग्रेडेशन का बेनिफिट है ये आप तक पहुंचेगा। एक चीज़ और बड़ी क्लियर कट कर दूं, क्योंकि सूबों की एनोलॉजी के ऊपर ये था, तो जो 2 पोस्टें थी UDC LDC, ये तमाम, क्योंकि ये पोस्टें अपग्रेड हो रही हैं तो ये तमाम डिपार्टमेंट्स ख्वाह डबल तनख्वाह ले रहे हैं या वहाँ पे ये तमाम की होगी। और जो 2 स्केल हो रहे हैं, जितने भी मुलाजमीन डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस ले रहे हैं, आज की डेट में जो 5वें स्केल तक मुलाजमीन हैं वो जो डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस ले रहे हैं वो 2-2 स्केल उनको मिलेंगे। इसके साथ साथ 6 स्केल से लेके 15 स्केल तक जो हमारे साथी हैं उनको इसके अंदर जो है एक स्केल जो है वो मिलेगा। तो इसमें स्टेनो भी आ जाते हैं, असिस्टेंट भी आ जाते हैं। हाँ,
ایک چیز کلیئر کر دیں کہ فائنینس ڈویژن نے اس کے اندر یہ شرارت کی ہے کہ سکیلز تو اگلے والے دیے جائیں گے، پے فکسیشن بھی ہوگی، سیلری بکس کے اوپر ٹھپے بھی لگ جائیں گے، مگر جو الاؤنسز ہے، جو میں نے پہلے دن کہا تھا، الاؤنسز جو ہے پچھلے سکیل کی جو ہے انہوں نے بیچ میں ایک لائن لکھ دی ہے جو کہ ہمارے سے ڈیسائیڈ نہیں ہوا تھا۔ یو ڈی سی کا بھی 14واں سکیل تھا صوبے کی انالوجی کے اوپر، اسسٹنٹ کو ون ٹائم، جتنے بھی اسسٹنٹ آج کی ڈیٹ تک تھے ان کا 16 کی کمٹمنٹ تھی، اور سپرنٹینڈنٹ کو بھی ون ٹائم 17 کے اندر لے کے جانا تھا۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو آلریڈی ڈیسائیڈڈ تھی آخری رات تک، تو بالکل احتجاج کے اندر جائیں گے اگر یہ چیزیں من و ان نہیں ہوتی اور اگر ساتھیوں کو محروم رکھا جاتا ہے۔ اور اس کے اندر ایک جو ایڈیشن کی ہے ماشاءاللہ پرائم منسٹر آفس نے، انہوں نے ایک دفعہ پھر سے بتایا ہے کہ جس کے پاس اختیارات ہیں وہ کر سکتے ہیں، اور قلم کا استعمال کرتے ہوئے جو ڈی آر اے نہیں لے رہے تھے، یعنی کہ ڈبل تنخواہ والے تھے، ان میں سے پرائم منسٹر آفس اور پریزیڈنٹ آفس والوں کو بھی یہ اسکیل مل رہا ہے، جبکہ یہاں سے جو سمری یہاں سے ہو کے گئی تھی یہ اس میں نہیں تھا۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، لمسم پیکج جتنے ڈیلی ویجز کانٹریکٹ ہیں، اب آپ نے کام کرنا ہے کہ تیاری کریں، جب یہاں پہ آئیں تو پھر آپ کی تعداد اتنی ہو کہ گورنمنٹ مجبور ہو، شام کو بھی اتنی تعداد ہو، رات کو بھی آپ کی اتنی زیادہ تعداد ہو کہ لیڈر میں ہوں یا کوئی اور بھی لیڈ کر رہا ہو، آپ کو چھوڑ کے نہ اس کو جانا پڑے، کیونکہ اسے پتا ہو کہ یہ اتنی بڑی تعداد ہے ملازمین، یہ کچا کھا جائیں گے جب تک جو چیزیں جو ہے وہ فائنل نہ ہو۔ ہمیشہ سے احتجاج جو ہے مجبوری کے تحت فیس سیونگ کی وجہ سے ختم کیا جاتا ہے، جب آپ کی تعداد نہیں ہوتی اور موسمی حالات کو دیکھتے ہوئے کیا جاتا ہے، اور آپ کی تیاری رہنے کا، کھانے پینے کا، واش روم کا، یہ ساری چیزیں احتجاج کے اندر جو ہے معنی رکھتی ہیں۔ ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھیں۔ بہت جلد جو ہے 15 دن غالباً پورے ہو گئے ہیں، لیٹس سی کہ مندو خیل صاحب کیا ڈائریکشن دیتے ہیں اس کے اوپر۔ عبد القادر مندو خیل صاحب، پہلے بھی پیپلز پارٹی کو ایک بہت بڑا کریڈٹ جاتا ہے، جو خورشید شاہ والی کمیٹی تھی، اور بہت اچھا کام کر رہے ہیں عبد القادر مندو خیل صاحب، کہ ڈائریکشنز کلیئر کٹ جو اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کر رہے، شو کازز دے رہے ہیں، اور مجھے یقین ہے کہ عبد القادر مندو خیل صاحب والی کمیٹی ریگولرائزیشن کی طرف جائے گی۔ نہیں ہوتا تو پھر ہم نے اپنی جو پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، نون لیگ کی حکومت ہے، ہم نے ان منتخب نمائندوں کو مضبوط کرنا ہے، کیونکہ سیاسی طور کے اوپر تو احسن اقبال صاحب بھی ایگری تھے، عبد الرحمان خان کانجو صاحب بھی ایگری تھے، ایاز صادق صاحب بھی ایگری تھے۔ اگر کوئی ایگری نہیں تھا تو جو شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار ہیں وہ ایگری نہیں تھے، انہوں نے اپنے قلم کی فنکاری دکھائی ہے، اور اللہ کی لاٹھی بے آواز ہوتی ہے۔ ہم کبھی بھی نہیں چاہتے تھے، اور میں ابھی بھی یہ چاہتا ہوں کہ جنہوں نے یہ قلم جو چلائی تھی 50% جو ہے ان کا الاؤنس جو ہے کم ہو گیا، وزارت خزانہ میں کہیں پہ بیٹھے ہیں۔ یہ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن تو ہمیشہ سے ہی پازیٹیو رہا ہے، مگر ہماری پھر بھی دعا ہے آپ کے لیے، اگر نہیں بھی ہے تو آپ کے گھر والوں اور آپ کے بچوں کے لیے، ان آفیسرز کے لیے یہ میں کہہ رہا ہوں کہ جو ملازمین کے اوپر جو ہے اپنی قلم کا استعمال کرتے ہیں، یا جائز کرتے ہیں یا ناجائز کرتے ہیں، یا کم از کم جہاں پہ ایک سافٹ کارنر نکل سکتا ہے وہاں پہ آ کے اپنے قلم کی جو فنکاریاں دکھائی جاتی ہیں، کہ 50% آپ کو ملا ہوا واپس ہوا ہے، اور دلی طور کے اوپر مجھے افسوس ہے، مگر اس سے زیادہ افسوس مجھے اپنے ان ملازمین کے لیے ہے کہ جن کو کچھ بھی نہیں مل رہا، اور اللہ تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ بہتر کرے گا۔ ملازمین تیاری رکھیں اپنی۔ سب سے مین چیز، ہفتے کا دن ابھی بھی دیکھیں دفتر میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور کام ابھی بھی ہو رہا ہے، یہ ذہن میں رکھیں۔ سی بی اے تیار نہیں ہے کسی بھی ادارے کی۔ جی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، کاش کہ ہماری سی بی ایس جو ہیں کولیکٹیو طور پہ انہوں نے کولیکٹیو تمام یونینز، ایسوسییشنز اگر نیت کے ساتھ، تیاری کے ساتھ نکلیں تو خدا کی قسم یہ دنوں کی نہیں گھنٹوں کی بات ہے۔ اصل چیز ہے تعداد، اور اس کا فیصلہ آپ ملازمین نے کرنا ہے۔ تھینک یو سو مچ۔